पाकिस्तान में हर साल 6000 से ज्यादा बच्चे थैलेसीमिया के मोहलिक और जानलेवा मर्ज के साथ पैदा होते हैं, जबकि 60,000 से ज्यादा बच्चे इस मर्ज में मुब्तला हैं। थैलेसीमिया एक मोहलिक बीमारी है जो बच्चों में खून के सुर्खुलियों को मुतासिर करती है। नतीजतन ऐसे बच्चों के जिस्म में खून की शदीद कमी पैदा हो जाती है और उन्हें सारी जिंदगी बार बार ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत पेश आती है। थैलेसीमिया एक मौरूसी मर्ज है जो किसी जरासीम के जरिए नहीं फैलता, बल्कि बच्चों को उनके वालिदैन से मुंतकिल होता है। थैलेसीमिया खून का एक ऐसा मौरूसी मर्ज है जो कि पाकिस्तान में बहुत रफ्तार से ये फैल रहा है। ये मर्ज फैलने की जो वजह है वो ये है कि अगर ऐसे दो अफराद जिनमें थैलेसीमिया की जीन्स पाई जाती हों, उनकी आपस में शादी हो जाए तो उनके आने वाली औलाद में थैलेसीमिया मेजर एक बीमारी की शक्ल में नमूदार हो जाता है। पाकिस्तान में तकरीबन वो ख़ानदान जो कि जिनमें थैलेसीमिया की जीन्स पाई जा रही हैं, या यूँ समझ लीजिए कि जिनमें एक या एक से ज़्यादा बच्चे थैलेसीमिया मेजर वाले हैं, उनके हर उस ख़ानदान में हर 3 में से एक फ़र्द में थैलेसीमिया की जीन्स मौजूद होती हैं। इसके मुकाबले में आम ऐसे ख़ानदान जिनमें थैलेसीमिया का मर्ज़ कभी नहीं देखा गया, उनमें तकरीबन हर 20 में से एक फ़र्द को में थैलेसीमिया की जीन्स पाई जा रही हैं। थैलेसीमिया का मोहलिक मर्ज बच्चों में ऐसे वालिदैन से मुंतकिल होता है जो मामूली थैलेसीमिया के कैरियर हों। 2 बेटे थे पहले, एक 24 साल का, एक 7 साल का, उन दोनों का इंतकाल हो गया। उसके बाद ये 3 मेरी बेटी हैं, ये सबसे छोटा मेरा बेटा है। जब इसका पता चला था ये 1 साल की उम्र का था। याद रखें, अगर माँ और बाप में से कोई एक मामूली थैलेसीमिया का कैरियर हो तो फिर पैदा होने वाले बच्चों में शदीद थैलेसीमिया होने का खतरा नहीं होता। पाकिस्तान की जिस तरह हमारी आबादी है, उसमें हम में से कई लोग ऐसे होंगे, हजारों लाखों, कि जो थैलेसीमिया माइनर के कैरियर हैं। तो जो थैलेसीमिया माइनर, जिस तरह अगर फिर मैं हूँ तो मुझे मालूम भी नहीं होगा इसका, और मेरे जिस्म पे, उसके सेहत पे कोई बुरे असरात भी नहीं होंगे। लेकिन अगर मियाँ और बीवी दोनों को थैलेसीमिया माइनर के कैरियर हों और वो शादी करें तो बहुत चांसेस होते हैं कि उनको जो बच्चे पैदा होंगे उनको थैलेसीमिया मेजर हो जाएगा। थैलेसीमिया से मुतासिर बच्चे पैदाइश के वक्त नॉर्मल होते हैं, लेकिन 4 से 6 माह की उम्र में उनमें खून की कमी वाक़े होना शुरू हो जाती है। बाज़ बच्चों में ये कमी 6 से 12 माह की उम्र में भी जाहिर होती है। चूंकि ये बच्चे पैदाइश के चंद माह बाद ही खून की कमी का शिकार हो जाते हैं, इसलिए उनका रंग पीला पड़ना शुरू हो जाता है। बच्चा ज्यादा रोने लगता है, भूख में नुमाया कमी हो जाती है, जिगर और तिल्ली बढ़ जाने की वजह से पेट फूल जाता है, वक्फे वक्फे से बुखार भी आ सकता है, जिसकी वजह से सीने या पेट का इन्फेक्शन हो जाता है। नतीजतन बच्चे की नशोनुमा कम हो जाती है और वो काफी कमजोर दिखाई देने लगता है और इसका अपनी उम्र के मुताबिक कद और वजन नहीं होता। वालिदैन को चाहिए कि वो बिला ताखीर अपने डॉक्टर से रुजू करें। डॉक्टर बच्चे के मुआयने के बाद उसके खून के 2 टेस्ट यानी सीपी कंप्लीट पिक्चर और एचबी इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाएगा, जिससे यकीनी तौर पर इस बीमारी का पता चल जाएगा। ये दोनों टेस्ट किसी मयारी और मुस्तनद लेबोरेटरी से करवाने चाहिए ताकि तशखीस में किसी किस्म का इबहम न रह जाए। बच्चे के वालिदैन को यानी माँ और बाप दोनों को भी ये टेस्ट जरूर करवाने चाहिए। अगर दोनों को मामूली थैलेसीमिया है तो ये इस बात की वाज़ेह शहादत है कि बच्चे को शदीद थैलेसीमिया की बीमारी है। शदीद थैलेसीमिया की तशखीस के साथ ही बच्चे को खून लगाना शुरू कर दिया जाता है, क्योंकि उसकी जिंदगी का इन्हिसार मुंतकिल खून पर ही होता है। याद रखिए, खून लगाने से ये बीमारी खत्म नहीं हो जाती, बल्कि बच्चे के जिस्म में खून की कमी पूरी होती रहती है, जो उसकी बुनियादी नशोनुमा के लिए बेहद जरूरी है। खून लगवाने का इन्हिसार बच्चे के हीमोग्लोबिन पर है। खून लगवाने का वक्फा इब्तिदा में 4 से 5 हफ्ते होता है, लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है इस वक्फे में कमी आ जाती है और ये वक्फा कम होकर 10 से 15 दिन का रह जाता है।
بچے کو ایسا خون دیا جائے جس میں سے پانی والا حصہ یعنی پلازما نکال دیا گیا ہو، یعنی بچے کو صرف سرخ خلیوں یا پیکڈ ریڈ سیلز دیے جائیں۔ لگایا جانے والا خون تمام قسم کے وائرس اور بیماریوں سے پاک ہو تاکہ بچہ خون لگنے کے نتیجے میں کسی بیماری اور انفیکشن کا شکار نہ ہو جائے۔ کوشش کی جانی چاہیے کہ بچے کو 5 دن سے زیادہ پرانا خون نہ لگایا جائے۔ بچے کو ماں باپ، بہن بھائیوں اور قریبی رشتہ داروں کا خون لگوانے سے اجتناب کیا جائے۔ بچوں کے جسم میں جو زائد فولاد جمع ہو جاتا ہے اس فولاد کو جسم سے کم کیا جائے۔ ہمارا مشورہ یہ ہے کہ انجیکشن بھی لگایا جائے ان بچوں کو ہفتے میں کم از کم 5 دن، اور کیپسول بھی دیا جائے اس کے ساتھ ساتھ، تاکہ بھرپور انداز میں ان کے جسم سے زائد آئرن کم کر دیا جائے۔ باقاعدگی سے خون چڑھانا تھیلیسیمیا میں مبتلا بچوں کی زندگی کے لیے انتہائی ضروری ہے، لیکن یہ اس مرض کا مستقل علاج نہیں ہے۔ تھیلیسیمیا کا مستقل علاج بون میرو ٹرانسپلانٹیشن یا سٹیم سیل ٹرانسپلانٹیشن ہے۔ خوش قسمتی سے یہ طریقہ علاج اب پاکستان میں بھی متعارف کروایا جا چکا ہے۔ واحد علاج ہے، طریقہ علاج ہے کہ جس سے تھیلیسیمیا ہمیشہ کے لیے ختم کیا جا سکتا ہے، اور اس علاج کی کامیابی کی صورت میں ان بچوں کو خون لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی اور وہ مکمل طور پہ ہمیشہ کے لیے صحت یاب ہو جاتے ہیں۔ فی الحال جو اس علاج کی کامیابی کی شرح پاکستان میں دیکھی جا رہی ہے، 2 بڑے سینٹرز ہیں جہاں پہ یہ بون میرو ٹرانسپلانٹ یا اسٹیم سیل ٹرانسپلانٹ کیا جا رہا ہے۔ ایک کراچی میں ہو رہا ہے اور ایک پنڈی میں ہو رہا ہے۔ وہاں پہ اس کی کامیابی کی شرح جو ہے وہ 70% ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ اسٹیم سیل دیکھیے بنیادی طور پہ خون کا ایک ایسا خلیہ ہے جو انسان کی گودے کی جو ہڈی ہوتی ہے، ہڈی کے اندر یہ اسٹیم سیل پایا جاتا ہے، اور اس اسٹیم سیل کی صلاحیت یہ ہوتی ہے کہ یہ انسان کے جسم میں خون بنانے کا یہ ایک بنیادی جز ہے، اور اسٹیم سیل کو جب مناسب ماحول اور حالات دیے جاتے ہیں تو یہ اسٹیم سیل سے خون بنانے کے تمام تر اجزاء جو ہیں وہ بنانے کا عمل شروع کر دیتا ہے۔ اسٹیم سیل ٹرانسپلانٹ یا بون میرو ٹرانسپلانٹیشن میں سگے بہن بھائی سے اسٹیم سیل نکالے جاتے ہیں اور وہ نکال کر ٹرانسپلانٹ کیا جاتا ہے۔ بچی کو تکلیف پیدائش سے تھی، ہمیں 6 مہینے کی جب فرسٹ ہم نے بلڈ لگوایا تھے اسے، اور 1.5 سال کی تھی جب ہمیں ڈاکٹر طاہر کا معلوم ہوا تھا یہاں بلڈ سینٹر کا، تو ہم اس وجہ سے یہاں لے کے آئے تھے، اور فرسٹ ٹائم یہاں پہ بون میرو کے لیے اس کا ٹیسٹ ہوا تھا، جو بہن کے ساتھ اس کی میچنگ ہوئی تھی، اور ماشاءاللہ سے 2.5 سال ہو گئے ہیں BMT کو، اور ان کے بلڈ نہیں لگایا، اس کے بعد بالکل ٹھیک رہی ہے۔ تھیلیسیمیا سے بچاؤ بہت آسان ہے۔ برائے کرم اپنا اور اپنے غیر شادی شدہ بچوں کے خون کا ایک ٹیسٹ کروائیے جسے CP یا کمپلیٹ پکچر کہتے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ یہ ثابت ہو جائے کہ آپ کو معمولی تھیلیسیمیا ہے تو بچوں کی پیدائش سے پہلے ماں کے پیٹ سے بچے کا ٹشو ٹیسٹ کرایا جائے۔ آپ اپنے بچوں کے خون کے معمولی سے ٹیسٹ کروا کر اور معمولی تھیلیسیمیا میں مبتلا بچوں کی آپس میں شادی روک کر شدید تھیلیسیمیا کے مرض کو بڑھنے سے روک سکتے ہیں۔ شادی شدہ جوڑوں کو بھی خون کے یہ ٹیسٹ ضرور کروا کر یہ اطمینان کر لینا چاہیے کہ کہیں خدا نہ خواستہ دونوں تھیلیسیمیا مائنر کے کیریئر تو نہیں۔ ایسے لوگوں کو یہ ٹیسٹ لازماً کروانا چاہیے جن کے خاندان میں کسی نزدیکی یا دور کے رشتہ داروں میں تھیلیسیمیا میجر کی بیماری موجود ہو۔ یاد رکھیے کہ تھیلیسیمیا چھوت سے لگنے والی بیماری نہیں ہے۔ ساتھ رہنے یا کھانے پینے سے بھی یہ بیماری کسی کو نہیں لگ سکتی۔ یہ مہلک اور جان لیوا مرض صرف اور صرف والدین سے بچوں کو منتقل ہوتا ہے۔ اپنا اور اپنے بچوں کے خون کے ٹیسٹ کروائیے آج اور ابھی، اور تھیلیسیمیا سے بچاؤ میں اپنا کردار ادا کیجیے۔ یاد رکھیے یہ آپ کی انفرادی ذمہ داری بھی ہے اور قومی فریضہ بھی۔